बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 अक्टूबर है और दिन है जुमेरात का। किस्मत खान ज़िमरी हमारे दोस्त हैं, ट्विटर पे आप उनको देखते हैं और मैं हमेशा उन्हें ये क्रेडिट देता हूँ कि वो पाकिस्तान के सबसे बेहतरीन रिसर्चर्स में से एक हैं। और आज जो स्टोरी मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, आपको सुनकर अंदाज़ा होगा कि किस्मत खान ज़िमरी की तारीफ़ अगर हम करते हैं तो वैसे ही नहीं करते। और किस्मत खान ज़िमरी ने जो चीज़ें निकाली हैं और जो उन्होंने स्टोरी बनाई है, अगर ये स्टोरी आज से कोई एक हफ़्ता पहले उन्होंने इन चीज़ों को हाईलाइट किया होता तो बहुत से टॉक शोज़, बहुत से प्रोग्राम्स और पूरे सोशल मीडिया पर इस स्टोरी पर बात हो रही होती। मामला ये है कि इस वक्त जो कुछ सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, ये सेम उसी तरह का मामला है जो 1997 में जो है वो हुआ था, जब एक मुल्क में 2 सुप्रीम कोर्ट्स बन गई थी और 2 चीफ जस्टिस बन गए थे और जो कुछ हुआ था। और इसका सारे जब मैं इसके 14, 15, 16 बल्कि 17 टोटल पॉइंट्स हैं वो आपके सामने रखता हूँ जो किस्मत खान ज़िमरी ने हाईलाइट किए हैं, तो आपको बड़ी बड़ी दिलचस्प है। पूरे का पूरा सिनेरियो वही है, किरदार भी वही हैं। उस वक्त भी मामला शरीफ ख़ानदान का था, अब भी शरीफ ख़ानदान है, और उस वक्त भी अदलिया को ग़ुलाम बनाना था, इस वक्त भी अदलिया को ग़ुलाम बनाना है। तो एक चीज़ इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट है, और ये डिस्कशन इसलिए शुरू हुई कि कल बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने, हमारे दोस्त हैं उस्मान गुजर, आजकल उनका जिक्र हर दूसरी तीसरी वीडियो में आ रहा है क्योंकि वो बड़े एक्टिवली आजकल काम कर रहे हैं। तो उस्मान गुजर साहब ने कल सवाल किया बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब से कि ये बताएं कि क्या सुप्रीम कोर्ट के 10, 11, 12 जजेस बैठ के काजी फ़ाइज़ ईसा को घर भेज सकते हैं? तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल भेज सकते हैं, और इसकी मिसाल मौजूद है, मलिक असद केस। ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि वो मलिक असद केस क्या था और कैसे सुप्रीम कोर्ट के 10 जजेस ने अपने ही चीफ को घर भेज दिया था। तो रवायत मौजूद है, और इस वक्त नज़र ये आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस के पास भी टाइम कम है और कोई बड़ा सरप्राइज़ आज या कल आ सकता है। बहुत सी चीज़ें मैं जो असदुल्ला खान साहब के साथ मैंने ऑनलाइन एक इंटरव्यू किया है, उसमें मैं जो डिस्कस कर चुका हूँ उनको मैं रिपीट नहीं करूँगा। अब आते हैं कि 1997 में क्या हुआ था। 1997 में ये हुआ था कि मियाँ नवाज शरीफ का जो इख्तलाफ शुरू हुआ था चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह से, वो मेन तो शुरू इस वजह से हुआ था कि सज्जाद अली शाह साहब जो हैं वो मियाँ नवाज शरीफ की जो बैड गवर्नेंस थी उसके ऊपर वो नोटिस ले रहे थे और हुकूमत को बहुत टफ टाइम दे रहे थे, क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ, आपको पता है उस वक्त भी मियाँ नवाज शरीफ ने बहुत चूने लगाए थे मुल्क को, और कर्ज उतारो, मुल्क संभालो, और बहुत सारी 2 नंबरी की थी और बहुत सारी वारदातें की थी, और कोई उस वक्त गवर्नेंस के हालात भी बहुत बुरे थे, और टारगेट किलिंग थी, बहुत सारी चीज़ें थी, फ़िरकावारियत थी, तो इस तरह की चीज़ें थी। तो वो बहुत से नोटिस ले रहे थे। तो मियाँ साहब एक तो इस वजह से उनसे नाराज़ थे। दूसरा मामला ये बना कि सुप्रीम कोर्ट में 5 जजेस की असामियाँ खाली थी, तो उन्होंने 5 जजेस जो हैं उनको एलिवेट करने के लिए उन्होंने हुकूमत को लिखा। तो उसमें 2 इशूज़ आ गए। पहला इशू ये आ गया कि उसमें उन 5 में से एक जज ऐसा था जिसमें शरीफ ख़ानदान के हवाले से, इनके बिज़नेस के हवाले से, इत्तेफाक फाउंड्री के हवाले से इनके ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया हुआ था। तो मियाँ साहब ने कहा कि जिस जज ने मेरे ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया हुआ है, इस जज को मैं कैसे आने दूँगा। एक तो ये वजह बनी। दूसरा यह कि उन 5 जजेस में से एक जज वो थे जिनको जो शहबाज शरीफ हैं वो कहते थे कि अगर ये हाई कोर्ट से चले जाएंगे तो मैं हाई कोर्ट में कैसे मामला चलाऊँगा। तो यानी एक जज जो है वो इसलिए कि उन्होंने खिलाफ फैसला दिया हुआ है, एक जज जो है वो कहते थे कि इसकी मुझे ज़रूरत है। और उसमें मियाँ साहब ने ये किया कि जब सज्जाद अली शाह साहब बात नहीं मान रहे थे तो इन्होंने उस वक्त ये किया कि जजेस की तादाद 17 से 12 कर दी। अभी आपने पिछले दिनों देखा कि ये 17 से 23 कर रहे थे, उस वक्त इन्होंने 17 से 12 कर दी ताकि वो 5 जजेस जो हैं वैसे वापस चले जाएं। तो लेकिन उस पर यह हुआ कि वो उन्होंने ये चैलेंज हो गया और उन्होंने फिर बड़ा टफ एक लड़ाई का माहौल चलता रहा, लेकिन इसमें शरीफ ख़ानदान कामयाब नहीं हुआ था, नवाज शरीफ कामयाब नहीं हुए थे, और अल्टीमेटली वो 5 जजेस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में आ गए थे। और उस वक्त भी मियाँ साहब का यही था कि पसंद के जजेस होने चाहिए, जैसे अभी मियाँ साहब का है कि पसंद के जज होने चाहिए। सरदार तारिक मसूद को मियाँ साहब ने कहा, आज़म अली तारर को, कि वो चाहिए सुप्रीम कोर्ट में, मुझे मज़हर आलम मियाँ खेल चाहिए सुप्रीम कोर्ट में। और फिर मियाँ साहब ने उनके ऊपर देखे ना कि आवाम के टैक्स के पैसों से कितने बड़ा उनके ऊपर एहसान किया कि क्योंकि ये मेरी रिक्वेस्ट पर और मेरी माँ पर मतलब ज़रा यही दावा करते हैं कि मियाँ साहब ने पैगाम भेजा था मज़हर आलम मियाँ खेल साहब को, और उनके पैगाम पे जो है वो मज़हर आलम मियाँ खेल साहब आए हैं, क्योंकि सरदार तारिक मसूद तो तैयार बैठे थे, वो तो फ़ौरन आ गए थे। मसला सिर्फ मज़हर आलम मियाँ खेल साहब का था।
اور وہ پہلے انکار کر گئے تھے. پھر یہی بتایا جاتا ہے کہ میاں صاحب کا پیغام گیا اور میاں صاحب نے کہا کہ آپ کا پورا خیال رکھا جائے گا, اور پھر خیال رکھا بھی گیا. ان کو مظہر المی خیل اور سردار طارق مسعود کو ریٹائرڈ جج کی بھی پینشن مل رہی ہے اور حاضر سروس جج کی بھی تنخواہ مل رہی ہے, اور جو ساری مرات ہیں وہ تن کے دی جا رہی ہیں عوام کے ٹیکس کے بعد. میاں صاحب کہتے ہیں کہ ان ججز کو کوئی مجھ سے شکوہ نہیں ہونا چاہیے. اور میں اکثر یہی سوال کرتا ہوں کہ اگر یہ اتنے لائق ہوتے ہیں جن لوگوں کو دوبارہ شریف خاندان سرکاری عہدوں پر لگاتا ہے, تو ان کو اپنی فیکٹریوں اور ملوں میں کیوں نہیں لگاتا؟ اگر اتنے ہی وہ لائق ہیں تو اپنے فیکٹریوں اور ملوں میں لگائیں تاکہ ان کی ملیں اور فیکٹری ان کی آگے بڑھیں. خیر, اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ سب سے زبردست کمپیریزن اس وقت اور اس وقت کا 63A میاں نواز شریف نے متعارف کروایا تھا, اور اسی کیس کی وجہ سے ان کے اوپر توہین عدالت کی ان کو نوٹس ملا تھا, کارروائی شروع ہوئی تھی, اور اسی کارروائی کے دوران پھر میاں صاحب نے اٹیک کروایا تھا سپریم کورٹ پر. یہ جو بار بار بات ہوتی ہے کہ سپریم کورٹ پر حملہ کروا دیا تھا. میاں صاحب نے 14ویں آئینی ترمیم وہ لائے تھے اور اس میں 63A متعارف کروایا تھا. یہ جس کا سارا رولہ ہے 63A کا, یہ میاں نواز شریف صاحب نے متعارف کروایا تھا, اور اتنا خوفناک متعارف کروایا تھا. میاں صاحب نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر کوئی پارٹی پالیسی کے خلاف جائے گا, پارٹی پالیسی پر تنقید بھی کرے گا, تو اس کو بھی پارٹی ہیڈ جو ہے وہ ڈی سیٹ کرنے کا فیصلہ کر سکتا ہے, اور اس کی رکنیت معطل کر سکتا ہے. اور اس کو اگر پارٹی ہیڈ یعنی میاں نواز شریف اگر پارٹی ہیڈ ہیں اور وہ اپنے کسی ایم کو ڈی سیٹ کر دیتے ہیں, تو اس فیصلے کو کسی پاکستان کی عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. اس حد تک سخت جو ہے وہ میاں صاحب یہ ترمیم لائے تھے اور پاس بھی کروا لی تھی, اور پیپلز پارٹی بے نظیر بھٹو ساتھ تھی. بے نظیر بھٹو, اب دیکھیں میاں بے نظیر بھٹو اس دنیا سے چلی گئی, لیکن آج ان کا بیٹا نواز شریف کے ساتھ, اور بالکل الٹ معاملے کے اوپر. اس وقت میاں نواز شریف کی تنقید چیف جسٹس پاکستان پر یہ تھی کہ انہوں نے جب یہ آئینی ترمیم کو معطل کیا تو میاں نواز شریف نے بیان دیا کہ گند کو, سیاست میں کچرے کو, غلاظت کو, خباثت کو اور اس لعنت کو جوڈیشری جو ہے وہ دوبارہ لا رہی ہے. ہم نے تو ختم کر دیا تھا, ہم نے تو فلور کراسنگ کو, ہم نے تو لوٹائزم کو ختم کر دیا, اور عدلیہ لوٹائزم کو جو ہے وہ واپس لا رہی ہے اس سسٹم کے اندر, اس لعنت کو واپس لا رہی ہے. اور اب کیا ہو رہا ہے؟ اب قاضی فائز عیسیٰ کے ذریعے یہ سیاسی جسم فروشی کو ان کر رہے ہیں, ضمیر فروشی کو ان کر رہے ہیں, اور یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. خیر, آئینی ترمیم انہوں نے کی. آئینی ترمیم نوابزادہ نصر اللہ صاحب نے چیلنج کر دی. آئینی ترمیم اس کے بعد معطل ہو گئی. معطل ہوئی تو اسی دن میاں نواز شریف نے پہلے انہوں نے اسمبلی کا اجلاس بلایا, وہاں پہ عدلیہ پہ حملے کیے, جس طرح سے بندیال صاحب کے اوپر کیے تھے اور یہ سارے, اور اب منصور علی شاہ صاحب کے اوپر کر رہے ہیں اور منیب اختر صاحب پہ کر رہے ہیں. تو انہوں نے کیا کیا؟ تقاریر کی, باہر نکلے میاں صاحب, تو میاں صاحب نے یہ بیان دے دیا عدلیہ کے خلاف, چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف, جسٹس سجاد علی شاہ صاحب کے خلاف. انہوں نے بیان دیا, وہ بیان اگلے دن اخباروں میں چھپا, ان کٹنگز کو ساتھ لگایا, درخواست دائر ہو گئی. درخواست دائر ہوئی تو جیسے ہی درخواست دائر ہوئی تو اس درخواست کے دائر ہوتے ہی جناب انہوں نے نوٹس کر دی ان کو, میاں صاحب کو نوٹس کیے, معاملات چل پڑے. اکتوبر کا مہینہ تھا اس وقت بھی. انہوں نے کیا کیا؟ ایک تو انہوں نے راتوں رات جو ہے وہ توہین عدالت کا قانون میں جو ہے وہ تبدیلی کر دی, اور اس میں انہوں نے یہی کر دیا کہ انٹرا کورٹ اپیل ہوگی. یہ ابھی بھی یہ جو پریکٹس پروسیجر میں بھی انٹرا کورٹ اپیل لائے ہیں, اور ابھی بھی توہین عدالت کے قانون کو یہ تبدیل کرنے جا رہے تھے اور کرنے جا رہے ہیں, اور ابھی ان کا پلان ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جب ان کو نوٹس ہوتا ہے, کارروائی ان کے خلاف شروع ہو جاتی ہے, تو معاملات بڑے خراب ہو جاتے ہیں. ہوتے ہوتے میاں صاحب اس وقت کی جو فوج کی قیادت ہے وہ میاں نواز شریف کے ساتھ تھی, اور میاں صاحب جو ہیں وہ آرمی چیف کو کہتے ہیں, اور آرمی چیف بیرون ملک ایک دورے پہ جاتے ہیں, تو وہاں سے آرمی چیف جو ہے وہ واپس آتے ہیں جلدی دورہ ختم کر کے, اور آرمی چیف اپنا کردار ادا کرتے ہیں, عدلیہ کو مینیج کرتے ہیں, اور اس وقت کی فوج عدلیہ کو مینیج کرتی ہے. اور ایک ہفتے کا ٹائم میاں نواز شریف کو لے کے دیتی ہے کہ ایک ہفتہ تو چلیں آپ اس کو تاریخ دینا. جیسے ابھی تحریک انصاف کو اور عمران خان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ جمعے والا احتجاج نہ کریں, ایک ہفتہ آگے لے جائیں, کیونکہ ایس سی او ہے, فلاں ہیں, تاکہ ایک ہفتے میں وہی کام ہو جو اس وقت شریف خاندان نے کیا تھا. تو ناظرین, یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹ جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.